अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, पेपाल की एक न्यू वीडियो के साथ हाजिर हूँ। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर हमारा पेपाल अकाउंट टेम्परेरी लिमिटेड हो जाए तो यहाँ पे हम डॉक्यूमेंट अपलोड करके किस तरह अकाउंट रिस्टोर करवा सकते हैं। सम टाइम हम अगर किसी से पेमेंट रिसीव करें तो हमारा पेपाल अकाउंट जो है वो टेम्परेरी लिमिटेड हो जाता है, जिसके बाद हमें डॉक्यूमेंट्स अपलोड करके उसको रिस्टोर करवाना होता है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि पेपाल कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर करता है और किस तरह हमने उन डॉक्यूमेंट्स को प्रॉपर्ली अपलोड करना होता है, जिससे आपका अकाउंट जो है वो परमानेंट लिमिटेड नहीं होता। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी छोटी सी गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ वाले बेल के आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आपको हर न्यू वीडियो की अपडेट मिल सके। यहाँ पे फ्रेंड्स, सबसे पहले देखें नोटिफिकेशन के अंदर मेरे पास एक नोटिफिकेशन आया हुआ है कि हमारा जो पेपाल अकाउंट है वो टेम्परेरी लिमिटेड है और पेपाल को कुछ इन्फॉर्मेशन रिक्वायर्ड है। ठीक है, यहाँ पे जो सी डिटेल्स है, अगर हम इसके ऊपर क्लिक करें तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे जो अकाउंट की एक्सेस है वो टेम्परेरी लिमिटेड है। जब हमारे अकाउंट की एक्सेस टेम्परेरी लिमिटेड होती है तो हम ये वाले फीचर्स जो पेपाल के हैं वो यूज़ नहीं कर सकते। यानी कि ना तो हम अपने फ़ंड्स को विड्रॉ कर सकते हैं अपने बैंक अकाउंट में, या फिर किसी और पेपाल अकाउंट में भी अपने बैलेंस को ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। यहाँ पे सिर्फ एक ऑप्शन इनेबल है जो कि रिसीव मनी है, यानी कि हमें कोई पेमेंट सेंड करे तो वो हम पेमेंट जो है वो अपने अकाउंट में रिसीव कर सकते हैं, लेकिन उस रिसीव्ड अमाउंट को किसी को सेंड भी नहीं कर सकते और उसे विड्रॉ भी नहीं कर सकते। थोड़ा स्क्रॉल डाउन करें तो ये देखें, यहाँ पे हमें 4 तरह के डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। ठीक है, सबसे पहले फ़ोटो आईडी, फिर एड्रेस प्रूफ, क्रेडिट कार्ड स्टेटमेंट और लास्ट पे जो है वो ट्रांजैक्शन की जो है ना ट्रांजैक्शंस पे इंफॉर्मेशन चाहिए पेपाल को। ये क्या चीज़ है, इसके बारे में मैं आपको डिटेल से आगे एक्सप्लेन करता हूँ। फ्रेंड्स, सबसे पहले एक बात को याद रखें कि जब भी आपने फ़ोटो आईडी पेपाल में अपलोड करनी है, उसको आपने अपने पेपाल की इन्फॉर्मेशन के साथ सबसे पहले मैच कर लेना है। ठीक है, अब ये देखने के लिए कि हमारी डेट ऑफ बर्थ क्या है, हमारा नेशनल आईडी क्या है, नेशनलिटी कौन सी है, ये सारी चीज़ें क्या हैं, उनको वेरीफाई करने के लिए सबसे पहले आपने जो आपका नाम लिखा होगा टॉप राइट साइड पे, वहाँ पे क्लिक करें और नीचे जो है अकाउंट सेटिंग्स के आपको एक ऑप्शन मिलेगी, इसके ऊपर चले जाएँ और यहाँ पे जो बिज़नेस इन्फॉर्मेशन है इसके ऊपर क्लिक कर दें और बिज़नेस इन्फॉर्मेशन के आगे आपको अपडेट की ऑप्शन मिलेगी, इसके ऊपर क्लिक कर दें। फ्रेंड्स, इस पेज पे आपके पेपाल अकाउंट की सारी डिटेल्स अवेलेबल होती हैं। ठीक है, आपका फुल नेम, आपका जो डेट ऑफ बर्थ है, नेशनलिटी, आईडी कार्ड, पासपोर्ट वगैरह सारी चीज़ें आपकी यहाँ पे मेंशन होती हैं और आपका जो रेजिडेंशियल एड्रेस है वो भी यहाँ पे अवेलेबल होता है। ठीक है, ये सारी चीज़ें आपने अपने डॉक्यूमेंट के साथ मैच करनी है कि ये जो डिटेल्स हैं वो आपके डॉक्यूमेंट के बिल्कुल अकॉर्डिंग होनी चाहिए। ठीक है, जब इन डिटेल्स को आप वेरीफाई कर लेंगे, अगर तो आपकी डिटेल्स डिफरेंट होगी तो ये जो एडिट लिखा हुआ है, एडिट पे क्लिक करके आप अपनी यहाँ पे सारी डिटेल्स को एडिट कर सकते हैं। ठीक है, इन डिटेल्स को अपडेट करने के बाद आपने अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। तो अब हम दोबारा उसी पेज पे जाके अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहले हमने जो है वो फ़ोटो आईडी को अपलोड करना है। रिजॉल्व पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन है इसको आप रीड कर सकते हैं कि आपका जो डॉक्यूमेंट है वो बिल्कुल वैलिड होना चाहिए, बिल्कुल क्लियर आपका डॉक्यूमेंट होना चाहिए। यहाँ पे नीचे जो डॉक्यूमेंट टाइप है उसके ऊपर क्लिक करें तो यहाँ पे 3 तरह के डॉक्यूमेंट टाइप्स हैं। ठीक है, सबसे पहले पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस और नेशनल आईडी कार्ड। मैं यहाँ पे पासपोर्ट अपलोड करने वाला हूँ, पासपोर्ट को सिलेक्ट कर लेंगे और नीचे जो है वो ब्राउज़ फाइल पे क्लिक करके अपनी डिवाइस से जो आपकी फ़ाइल होगी उसको आपने सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे अपना जो पासपोर्ट है उसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद अगर तो आपका पासपोर्ट के ऊपर एड्रेस है तो अवेलेबल है तो आपने यहाँ पे इसको चेक कर लेना है, अगर नहीं है तो इसको आपने वैसे ही छोड़ देना है। तो यहाँ पे जो सबमिट लिखा हुआ है इसके ऊपर क्लिक कर दें। उसके बाद आपने गो टू अकाउंट लिमिटेशंस पे क्लिक कर देना है और दूसरा डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे ऊपर जो लाइन लिखी हुई है इसको आप गौर से एक दफ़ा रीड कर लें कि आप जब ये सारे टास्क कंप्लीट करेंगे उसके बाद आपके अकाउंट का रिव्यू शुरू होगा। अगर आप एक डॉक्यूमेंट को अपलोड करते हैं और बाकी को वैसे ही छोड़ देते हैं तो आपके जो रिव्यू प्रोसेस है वो स्टार्ट नहीं होता। ठीक है, आपने ये सारी चीज़ें जो है वो कंप्लीट यहाँ पे अपलोड कर देनी है, उसके बाद आपका जो अकाउंट है वो रिव्यू में जाता है। तो उसके बाद हम यहाँ पे जो प्रोवाइड प्रूफ ऑफ योर एड्रेस है उसके ऊपर क्लिक करके अपने जो एड्रेस प्रूफ है उसको सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है, डॉक्यूमेंट टाइप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे तो मैं यहाँ पे जो है वो यूटिलिटी बिल को सिलेक्ट कर लेता हूँ और नीचे जो है ब्राउज़ फाइल पे क्लिक करके अपनी फ़ाइल को डिवाइस से ओपन कर लेंगे। ठीक है, तो फाइल हमारी यहाँ पे ओपन हो चुकी है। यहाँ पे इसको जो है वो सबमिट पे क्लिक करके सबमिट कर देंगे। अगेन उसी पेज पे जाके हमारे जो रिमेनिंग डॉक्यूमेंट्स हैं उनको अपलोड करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे जो क्रेडिट कार्ड स्टेटमेंट है वो यहाँ पे प्रोवाइड करनी है। रिजॉल्व पे क्लिक करेंगे
اور یہاں پہ جو ہے وہ براؤز فائل پہ کلک کر کے اپنی فائل کو سلیکٹ کر لیں گے۔ تو جو میرے ماسٹر کارڈ کی فائل ہے کریڈٹ کارڈ کی، وہ میں نے یہاں سے سلیکٹ کر لی اور اس کو جو ہے یہاں پہ ہم نے سبمٹ کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اگین اسی پیج پہ جا کے ہمارا جو لاسٹ ڈاکومنٹ ہے اس کو ہم نے یہاں پہ اپلوڈ کرنا ہے۔ فرینڈز یہاں پہ ہمارے پاس لاسٹ پہ جو پرووائڈ مور انفو آن یور ٹرانزیکشنز، اس کو اب ہم ریزولو کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ریزولو پہ کلک کر دیں اور یہاں پہ دیکھیں ڈیفرنٹ ٹرانزیکشن آئی ڈیز آپ کو نظر آ رہی ہیں۔ میں یہاں پہ جو یہ ٹرانزیکشن آئی ڈی ہے فرسٹ والی، اس کو ایکسپلین کروں گا، ٹھیک ہے۔ اس کو ڈیٹیل سے ایکسپلین کروں گا اور اس کو فل کرنے کا طریقہ آپ کو بتاؤں گا۔ باقی جو 6 ٹرانزیکشنز ہیں وہ آپ اس کے اکارڈنگ ہی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے نمبر پہ جو ٹرانزیکشن آئی ڈی ہے، اگر ہم اس کے اوپر کلک کریں تو یہاں پہ جس نے مجھے ٹرانزیکشن سینڈ کیا اس کا نیم، نیچے جو ہے ٹرانزیکشن ڈیٹ اور ٹرانزیکشن اماؤنٹ نظر آ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ آپ اس انفارمیشن کو بھی پڑھ سکتے ہیں کہ آپ نے جو ٹرانزیکشن جس چیز کی آئی ہے اس کا جو آرڈر ہے، اس آرڈر کی انوائس یا پروف آف فلفلمنٹ وغیرہ یہاں پہ آپ نے پرووائڈ کرنی ہے۔ تو یہاں پہ جو ہے اس انفارمیشن کو پرووائڈ کرنے کے لیے 2 آپشنز اویلیبل ہیں۔ ایک ہے کہ آئی ول ڈسکرائب دی آئٹم اور سروس ان دی ٹرانزیکشن، یعنی کہ اس ٹرانزیکشن کے لیے جو آپ نے سروس دی ہے اس کو اس کو یہاں پہ ایکسپلین کریں گے، یا پھر جو آئٹم آپ نے ڈیلیور کی ہے فزیکل پروڈکٹ اس کو ایکسپلین کریں گے، یا پھر اگر ان میں سے کوئی بھی نہیں ہے تو پھر آپ نے جو دوسرے نمبر والی آپشن ہے اس کو سلیکٹ کر کے اپنی ٹرانزیکشن کو ایکسپلین کر دینا ہے۔ یہاں پہ سب سے پہلے جو ہے میں پہلے والی آپشن کو سلیکٹ کر لیتا ہوں اور یہاں پہ جو ہے نا ہم نے کیٹیگری فائنڈ کر لینی ہے۔ تو میرے کیس میں جو کیٹیگری ہے وہ سروس میں نے پرووائڈ کیا، فری لانس سروس پرووائڈ کیا، تو میں یہاں پہ سروس کو سلیکٹ کر لوں گا۔ اگر آپ نے کوئی پروڈکٹ شپ کی ہے امیزون وغیرہ کی، یا اس کے علاوہ بھی اگر آپ نے کوئی پروڈکٹ وغیرہ شپ کی ہے تو آپ نے فرسٹ والی آپشن کو سلیکٹ کر کے ڈیٹیل پرووائڈ کر دینی ہے، انوائس وغیرہ پرووائڈ کر دینی ہے، اور اسکرین شاٹ جو آپ نے پروڈکٹ سینڈ کیا اس کا آپ نے اسکرین شاٹ بھی ایڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ سپورٹیو ڈاکومنٹس آپ نے یہاں پہ لازمی اپلوڈ کرنے ہوتے ہیں۔ اب یہاں پہ میں جو ہے اس سروس کو ایکسپلین کروں گا کہ میں نے یہ جو سروس ہے $180 کی، یہ کون سی میں نے سروس پرووائڈ کی ہے اور یہ کس چیز کی پیمنٹ ہے۔ تو میں یہاں پہ جو ہے نا سب سے پہلے تو سروس کو ایکسپلین کر دیتا ہوں۔ فرینڈز یہاں پہ اوپر جو ہے ہم نے سروس کے بارے میں ایکسپلین کرنا ہے، اور نیچے جو ہے ہم نے پلیٹ فارم ڈسکرائب کرنے ہیں کہ ہم نے یہ سروس جو ہے کن پلیٹ فارم پہ سیل کی ہے۔ یہ دونوں چیزیں یہاں پہ ایکسپلین کرنے کے بعد نیچے آپ نے براؤز فائلز پہ کلک کر کے سپورٹیو ڈاکومنٹس کو آپ نے یہاں پہ اپلوڈ کر دینا ہے۔ تو یہاں پہ ہم اپنی ڈیوائس سے اپنے سپورٹیو ڈاکومنٹس کو سب سے پہلے سلیکٹ کر لیں گے۔ تو میں جو ہے سب سے پہلے جو میں نے سروس پرووائڈ کی ہے اس کے اسکرین شاٹ ایڈ کر دوں گا یہاں پہ، ٹھیک ہے فرینڈز۔ تو یہ ہم نے یہاں پہ سبمٹ کروا دی ہیں۔ اب ہم جو ہے یہ ساری چیزیں ایک دفعہ ری چیک کرنے کے بعد آپ نے ڈاکومنٹس جو ہے یہاں پہ سبمٹ پہ کلک کر کے اس کو سبمٹ کر دینا ہے۔ فرینڈز یہاں پہ ہمارے پاس ایک جو ہے وہ ٹرانزیکشن آئی ڈی سبمٹ ہو چکی ہے۔ اب جو نیچے ٹرانزیکشنز آئی ڈیز ہیں ان کے بھی آپ نے ڈاکومنٹ سیم ویسے ہی اپلوڈ کرنے ہیں جس طرح میں نے آپ کو فرسٹ والی ٹرانزیکشن آئی ڈی کے اندر بتایا، تو میں جلدی سے ان کو بھی سبمٹ کرا دیتا ہوں۔ جی تو فرینڈز یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے ڈاکومنٹ جو ہیں وہ سبمٹ کر دیے ہیں، اور اب ہمارے جو انڈر ویو کا پروسیس ہے وہ سٹارٹ ہو جائے گا، اور یہ ود ان 1 ڈے کمپلیٹ ہو جاتا ہے۔ جب آپ کے ڈاکومنٹس ریویو ہو جائیں گے اس کے بعد آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ ریسٹور کر دیا جائے گا، اور آپ کو جو ہے اس طرح کا ایک ای میل ریسیو ہوگا کہ آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ ریسٹور کر دیا گیا ہے، اب آپ اسے نارمل یوز کر سکتے ہیں۔ تو ہوپ سو فرینڈز آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو اچھی لگی تو کائنڈلی اس کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ پے پال اکاؤنٹ سے ریلیٹڈ کوئی کوسچن ہے یا کوئی آپ کو پرابلم ہے تو میرے چینل کے اوپر ڈیفرنٹ ویڈیوز ہے، آپ ان ویڈیوز کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو ہوپ سو یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو کائنڈلی اس کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ تھینکس فار واچنگ۔